A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum, dear ninth class students. I welcome all of you with unit number 3, and the name is Media and its impact. मीडिया और उसके असरात. इम्पैक्ट का मतलब उसके असरात. तो ये चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मैं थोड़ा सा आपको बता दूं, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कहा है हुवल्लज़ी जअला लकुमुस्समअ वल अबसारा वल अफ़इदा कलीलन मा तशकुरून, कि अल्लाह ने तुम्हारे समअ, तुम्हारे कान, वल अबसारा और तुम्हारी आँखें, वल अफ़इदा और तुम्हारे दिल बनाए, और कलीलन मा तशकुरून और तुम बहुत थोड़ा शुक्र करते हो। तो देखिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारी आँखें हैं, हमारे कान हैं, हम देखते हैं, हम सुनते हैं। तो मीडिया का ताल्लुक़ किससे है? देखने से और सुनने से। मैं थोड़ा सा आपको पहले इसका थोड़ी सी जो है ओवरव्यू बता दूं कि मीडिया के असरात किस तरह से हम पे हो रहे हैं। मैं कुछ दिन पहले यूट्यूब पे देख रही थी कि तुर्की के लोग चाय कैसे बनाते हैं। नीचे जब कमेंट्स देखे तो सब लोगों ने लिखा हुआ था कि तुर्की ड्रामे देखकर हम यहाँ चाय की रेसिपी देखने आए हैं। मैंने भी ड्रामाज़ में ही देखा कि उनकी चाय बिल्कुल कहवे की तरह होती है। तो मतलब इस तरह से कि उनके ड्रामा देखकर हमें पता चल गया कि तुर्की एक मुल्क है, वहाँ के लोगों का कैसा रहन सहन है, वो नाश्ते में क्या खाते हैं, किस तरह से रहते हैं, वो मुसलमान हैं कि नहीं है। ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह वो बहुत अच्छे मुसलमान हैं। तो ऐसे ही हमारे बच्चों को इंडिया के सारे कल्चर का पता है, हालांकि वहाँ कभी नहीं गए। सब मीडिया का असर है। यहाँ तक कि स्कूल में बच्चे, एक दफ़ा हमने शहद की मक्खियाँ बनाई वॉल पे, बड़ी अच्छे डेकोर किया। तो बच्चे कहें टीचर आपने ये क्या बनाया है? तो मैंने कहा आप बताएं क्या बनाया। तो वो शहद की मक्खी को कहने लगी ये मधुमक्खी बनाई है। अब मधुमक्खी हमारी ज़ुबान का लफ्ज़ नहीं है, उन्होंने उनके कार्टून देखे इंडिया वालों के, तो उनको पता शायद ये मधुमक्खी है। खूबसूरत को कहते हैं सुंदर। तो ये होता है बेटे मीडिया का असर। ऐसे ही हम कुछ अच्छा देखेंगे तो अच्छे असरात होंगे, अगर कुछ बुरा देखेंगे तो बुरी तरबियत होगी। तो ठीक है, नाइन्थ क्लास आज का चैप्टर इसी तरह के हम असरात के बारे में पढ़ेंगे कि मीडिया किस तरह हमारी ज़िंदगियों पे असरअंदाज होता है। ठीक है, तो ये चैप्टर एक डायलॉग की तरह है, मतलब एक टीचर और स्टूडेंट्स के दरमियान में मुकालमा है। इस तरह के चैप्टर पढ़ने का ये फ़ायदा होता है कि हमें इंग्लिश बोलने में मदद मिलती है, क्योंकि ये बातचीत की तरह होता है। तो हमें पता चल जाता है कि कोई इस तरह से बात करे तो उसको आगे से आंसर किस तरह से करना है। तो चलें बिस्मिल्लाह से स्टार्ट करते हैं। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बला रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन। चलें जी स्टार्ट करते हैं। फ्रॉम द वेरी फर्स्ट वर्ड, मिस आयशा is the favorite teacher of class 9th। मिस आयशा 9th क्लास की पसंदीदा टीचर हैं। द स्टूडेंट्स जो तालब इल्म हैं, ईगरली का मतलब होता है बेसब्री से, बेताबी से। अटेंड हर क्लास, उनकी क्लास जो है उसको अटेंड करते हैं, उसमें शिरकत करते हैं। आगे देखते हैं। मिस आयशा एंटर्स द क्लासरूम, मिस आयशा क्लासरूम में दाखिल होती हैं विद हर यूजुअल स्माइल। यूजुअल का मतलब होता है हमेशा की तरह, मतलब जो बंदा जो काम रोज़ करता है वो यूजुअल होता है। ठीक है, हमेशा की तरह। तो मिस आयशा क्लासरूम में दाखिल होती हैं हमेशा की तरह मुस्कुराते हुए। ग्रीट्स सलाम करती हैं द स्टूडेंट्स तालब इल्मों को। एंड टेक्स द रोल कॉल और हाज़िरी लगाती हैं। इट इज़ ये है देयर उनका ट्यूटोरियल डे। ट्यूटोरियल डे होता है जिसमें ख़ुद प्रैक्टिकली करके कुछ सीखा जाता है, सबक का एक नया तरीका होता है। ठीक है, द स्टूडेंट्स आर ऑल गियर्ड अप। गियर्ड अप का मतलब होता है तैयार होना, मतलब आपको पता होना कि आज क्लास में कुछ मज़े का होने वाला है, तो आप सारा दिन पहले उसकी तैयारी करते हो और गियर्ड अप हो जाते हो, तैयार होकर बैठते हो कि पता नहीं अब कब अगला पीरियड शुरू होगा। They know what is about to come, वो जानते हैं कि अभी क्या होने वाला है, क्या आने वाला है। And they are और वो prepared तैयार हैं for it उसके लिए। ठीक, ओके आगे साथ एक क्वेश्चन है। Guess the meaning of tutorial। ट्यूटोरियल का मतलब है किसी काम को खुद करना, उसमें पार्टिसिपेट करना। क्लास की तरह क्लास नहीं ले लेना, मतलब जिस तरह से हर बच्चा पार्टिसिपेट करता है। ओके शैल वी स्टार्ट,
क्या हम शुरू करेंगे? शी आस्क्ड पोलाइटली, वो बड़े नरम मिजाज से पूछती हैं, अब टीचर पूछती हैं कि क्या हम शुरू करेंगे? तो यस, हाँ। द स्टूडेंट्स नोड, स्टूडेंट्स हाँ में सर मिलाते हैं, हिलाते हैं। अभी आप ज़रा बैठे बैठे हिलाए ना कि आपसे हम पूछे कुछ, कोई भी पूछे आपसे, ठीक है, या आपकी कोई फेवरेट डिश के बारे में पूछे कि ये खाओगे, तो आप जैसे हाँ में सर हिलाते हो ना, ओके, तो ज़रा हिलाएं हाँ में सर, ठीक है। तो इस तरह हाँ में सर हिलाने को कहते हैं नोड, ठीक है। सारे बच्चों ने हाँ में सर हिलाया कि जी करते हैं स्टार्ट। टीचर, अब टीचर क्या कहती हैं? ओके, ठीक है। एज वी हैव डिसाइडेड अर्लियर, जैसे हमने पहले ही फैसला किया हुआ है, द टॉपिक ऑफ टुडेज डिस्कशन, आज की हमारी जो बातचीत का टॉपिक है, डिस्कशन का मतलब बातचीत, इज़, वो क्या है? द रोल ऑफ मीडिया एंड इट्स इम्पैक्ट, मीडिया का रोल, मीडिया का काम क्या है, एंड इट्स इम्पैक्ट, और उसका असर क्या है। तो असर मैंने आपको बता दिया ना बच्चे। ओके, टू स्टार्ट विथ, तो इसके साथ शुरू करते हुए, लेट मी स्टेट क्लियरली, मुझे ये बेहतरीन तरीके से बताने दें, दैट के मीडिया इज़ दी, मीडिया जो है मोस्ट पावरफुल, सबसे ज़्यादा ताकतवर मोड ऑफ कम्युनिकेशन है। मतलब कम्युनिकेट का मतलब होता है बातचीत का ज़रिया है, एक दूसरे के साथ राब्ते का। कम्युनिकेशन का मतलब होता है राब्ता, तो सबसे, मोड का मतलब होता है ज़रिया। तो जो मीडिया है वो कम्युनिकेशन का सबसे बेहतरीन ज़रिया है। कुछ बच्चे वर्ड मीनिंग का कह रहे हैं कि हमें वर्ड मीनिंग की समझ नहीं आती, तो बच्चे मैंने बजाय इसके कि मैं फ़ोटो लूँ ये वो, तो आप जब कॉपी पकड़ते हो इसको भी यहाँ पॉज करें, कॉपी पेंसिल लें और साथ साथ लिख लिया करेंगे इसका क्या मतलब है, ठीक है। और अगर एक दफ़ा लेसन याद नहीं होता तो ये कौन सा कोई क्लास ख़त्म हो गई तो बस आप टीचर से पूछ नहीं सकते, आप दोबारा वीडियो देख लें, ठीक। ओके, इट शेयर्स न्यू एंड ये जो है इट शेयर्स, ये हमारे साथ शेयर करता है, शराकत करता है, न्यूज़, ख़बरों की, एंड इंफॉर्मेशन, और मालूमात की, विद द पीपल, लोगों के साथ। अब हमें पता है समुद्रों में किस तरह की मछलियाँ रहती हैं, अमेरिका में किस तरह के जानदार रहते हैं, तुर्की में किस तरह के हैं, सऊदी अरब में किस तरह के हैं, हम टीवी पे देख सकते हैं इजीली। समटाइम्स, बाज़-औक़ात, मीडिया स्प्रेड्स का मतलब फैलाना, मीडिया फैलाता है, फॉल्स का मतलब गलत, न्यूज़, ख़बरें, बट जनरली, लेकिन आम तौर पर, इट इन्फॉर्म्स, ये हम तक पहुंचाता है, अबाउट द फैक्ट्स का मतलब होता है हकीकत, अराउंड अस, हमारे इर्द गिर्द। बाज़-औक़ात मीडिया जो है वो गलत ख़बरें फैलाता है, लेकिन जनरली, लेकिन आम तौर पर, इट इन्फॉर्म्स अस, ये हमें बताता है, अबाउट द फैक्ट्स अराउंड अस, हमारे इर्द गिर्द जो भी हकीकत होती है, जो भी सच्ची बात होती है। डू यू एग्री, क्या आप मुत्तफ़िक हैं, ठीक है, क्या आप मेरी बात से आप राज़ी हैं। एग्री का मतलब ये होता है ना राज़ी होना या मुत्तफ़िक होना। तो अब स्टूडेंट्स क्या कहते हैं? यस वी डू, हाँ हम आपकी बात से मुत्तफ़िक हैं। अगर कोई आपसे बात करके तो आपसे आपकी राय ले तो आपने उसको जवाब देना हो तो आप उसको ऐसे कह सकते हो, यस वी डू, ओके, हाँ हम करते हैं। स्टूडेंट 1, अब क्लास में बैठा हुआ एक और बच्चा जो है, जो सामने क्लास ले रहा है, वो क्या कहता है? अच्छा पहले ये क्वेश्चन देख लीजिए जो साइड पे है, व्हाट टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन डज मीडिया प्रोवाइड, मीडिया हमें किस तरह की इंफॉर्मेशन देता है? तो मीडिया हमें न्यूज़ देता है और हमें इंफॉर्मेशन देता है, ठीक है, हमारे अराउंड द वर्ल्ड। ओके, स्टूडेंट 1, आई वुड लाइक टू ऐड ए बिट मोर टू इट। अब एक स्टूडेंट जो है, क्योंकि ये ट्यूटोरियल डे है तो बच्चे इजीली पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ठीक है, तो आई वुड लाइक टू ऐड का मतलब मैं भी इसमें कुछ शामिल करूँगा, ए बिट का मतलब होता है थोड़ा सा, मोर टू इट इसमें थोड़ा और ज़्यादा। एक बच्चा कहता है आपकी बात में थोड़ी सी मैं और ऐड करना चाहता हूँ। टीचर, यस श्योर, टीचर कहती है हाँ श्योर, यकीनन करें, ठीक। तो स्टूडेंट 1, अब पहला स्टूडेंट क्या कहता है? मीडिया हेल्प्स, मीडिया मदद करता है, पीपल, लोगों की, टू शेयर नॉलेज ऑफ द वर्ल्ड, कि वो दुनिया का नॉलेज शेयर करें, दुनिया का इल्म शेयर करें, देयर फीलिंग्स, उनके एहसासात, एंड ओपिनियंस, और उनकी राय, ओपिनियन का मतलब होता है किसी की राय, किसी का मशवरा,
ایز ایکسپریس جیسے کہ ظاہر کیا جاتا ہے تھرو اٹ اس کے ذریعے. مطلب میڈیا ہمیں بتاتا ہے لوگ کیا محسوس کر رہے ہیں, لوگوں کی کیا رائے ہے. میڈیا اٹریکٹس, میڈیا جو ہے وہ اٹریکٹ کرتا ہے مطلب کھینچتا ہے دا اٹینشن توجہ آف اے لارج آڈینس, آڈینس کا مطلب ہوتا ہے سننے والے. میڈیا جو ہے وہ بہت سارے لوگوں کی توجہ حاصل کرنے کا ذریعہ ہے. ہیو یو نوٹسڈ, کیا آپ نے کبھی نوٹس کیا ہے دیٹ دا فرسٹ تھنگ, کہ پہلا کام وی ڈو جو ہم کرتے ہیں سون جلد ہی آفٹر اینٹرنگ دا ہاؤس, گھر میں داخل ہونے کے بعد, از ٹو سوئچ آن دا ٹیلی ویژن, وہ کیا کرتے ہیں ٹیلی ویژن کو آن کرتے ہیں. کہ اسٹوڈنٹ 1 کہتا ہے کہ کیا آپ نے کبھی نوٹس کیا ہے کہ پہلا کام یا پہلی چیز جو ہم کرتے ہیں گھر میں داخل ہوتے ہی فوراً اگر لائٹ ہو تو ہم فوراً کیا کرتے ہیں, ٹی وی کو سوئچ آن کرتے ہیں. ایسا ہی ہے نا, بالکل ایسا ہی ہے. اوکے ٹیچر, اب ٹیچر پہلے بچے کو کیا کہتی ہیں, دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. ٹیچر, ڈاؤٹ کا مطلب ہوتا ہے شک, تو نو ڈاؤٹ کوئی شک نہیں. ٹیچر کہتی ہیں واقعی اس میں تو کوئی شک نہیں. اوکے اب ایک اور اسٹوڈنٹ ہے کلاس میں, وہ کیا کہتا ہے, اب کہتا ہے یا کہتی ہے جو بھی ہیں. اب اسٹوڈنٹ 2 ایک اور دوسرا بچہ ہے, وہ کیا کہتا ہے, لیٹ می سے, لیٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ مجھے بھی, مطلب کہنے دیں, اجازت مانگنا. ٹھیک, مطلب جیسے لیٹس گو, چلو آؤ چلتے ہیں, تو لیٹ مینس مطلب خود کو بھی ساتھ میں ملانا. ٹھیک ہے, لیٹ می سے مجھے کہنے دیں دیٹ کہ میڈیا ہیز بیکم اے پارٹ آف آور لائف, میڈیا ہماری زندگی کا ایک حصہ بن چکا ہے. اٹس ناٹ اونلی انفارمز اس, یہ نہ صرف ہمیں انفارم کرتا ہے, ہمیں خبر دیتا ہے, بٹ آلسو انٹرٹینز اس, بلکہ ہمیں جو ہے انٹرٹین کرتا ہے. انٹرٹین کا مطلب ہوتا ہے ہمیں کیا کرتا ہے, انٹرٹین مینس ہمیں مطلب بچے آپ کو اس کا میننگ یاد ہوگا, مجھے اس کا میننگ نا مطلب ذہن سے نکل گیا اچانک. تفریح دیتا ہے ہمیں, تفریح کراتا ہے ہماری. ٹھیک ہے, مطلب ہمیں جو ہے ڈفرینٹ شوز کے ذریعے, ڈفرینٹ ڈائلاگس کے ذریعے ہمیں انٹرٹین کرتا ہے, ڈفرینٹ گیمز کے ذریعے ہماری تفریح کا ذریعہ بن جاتا ہے. ابھی آ جاتا ہے ذہن میں کہ انٹرٹین کا کیا مطلب. اوکے ٹیچر ایبسولیوٹلی رائٹ, ٹیچر کہتی ہیں ایبسولیوٹ مطلب بالکل ٹھیک, ایبسولیوٹلی رائٹ کا مطلب ہوتا ہے بالکل ٹھیک بات. ویل ڈو یو ہیو اینی آئیڈیا اباؤٹ دا 2 میجر مینز آف کمیونیکیشن, کیا آپ کو کوئی آئیڈیا ہے, کہ آپ کے ذہن میں کوئی خیال ہے اباؤٹ دا 2 میجر مینز, 2 بڑے بڑے جو ذریعے ہیں, مینز کا مطلب ذریعے, آف کمیونیکیشن رابطے کے. اسٹوڈنٹ 3 دیر آر, اب ایک تیسرا بچہ بولا ہے, وہ کیا کہتا ہے, دیر آر 2 مینز آف کمیونیکیشن, رابطے کے یا معلومات کے 2 ذریعے ہیں. الیکٹرانک میڈیا, الیکٹرانک کا مطلب بجلی کے حساب سے, مطلب تاریں لگی ہوئی ہیں ساتھ اور وہ مطلب ہم اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں, وہ الیکٹرانک میڈیا ہے. اینڈ پرنٹ میڈیا, پرنٹ مطلب جو چھپ کے ہمارے پاس آ گیا, پرنٹ ہو کے آ گیا. دا میڈیا انکلیوڈس, تو میڈیا میں کیا کیا آتا ہے, فلم دیکھیں وہ ہے الیکٹرانک میڈیا ہے. ریڈیو, ٹیلی ویژن, انٹرنیٹ, یہ سب کیا ہیں الیکٹرانک میڈیا. آگے آتا ہے پرنٹ میڈیا جو چھپے ہوئے ہیں, بکس, میگزینز جیسے ہمارے ہاں اخبار جہاں آتا ہے, اور بہت سارے میگزینز آتے ہیں. اینڈ نیوز پیپرز, اور اخباریں. اٹ پرووائڈز, یہ پہنچاتے ہیں, اس ہمیں, انفارمیشن معلومات, ایز ویل ایز, اور ساتھ ہی انٹرٹینمنٹ تفریح بھی. اوکے ٹیچر, گڈ, ٹیچر اچھا ہے. اٹس تھرو میڈیا, یہ میڈیا کے ذریعے ہے, دیٹ دا ورلڈ ہیز بیکم اے گلوبل ولیج, یہ میڈیا ہی کے ذریعے ہے کہ دنیا آج ایک کیا بن چکی ہے, گلوبل ولیج. گلوب کا مطلب زمین, ہماری زمین ایک گلوب کی طرح ہے, لیکن اس میں اتنے سارے کنٹریز ہیں, مور دین 200 کنٹریز, تو سارے کے سارے کنٹریز آپس میں کنیکٹڈ ہیں, ہر ایک بندے کو دوسرے کا پتہ ہے. آپ فیس بک پہ دیکھیں, آپ انٹرنیٹ پہ دیکھیں, آپ پاکستان میں بیٹھے ہوئے دنیا میں کسی سے بھی بات کر سکتے ہیں. اور آپ دیکھیں جیسے کورونا کا تھا, اللہ تعالیٰ ہمیں اسے نجات دیں, اللہ تعالیٰ سارے مسلمانوں پہ اور سارے عالم پہ رحم کرے. تو دیکھیں ہمیں پتہ تھا کہ آج آسٹریلیا میں کیا ہو رہا ہے, آج امریکہ میں کیا ہو رہا ہے, آج انڈیا میں کیا ہو رہا ہے, فلسطین میں کیا ہو رہا ہے, یمن میں کیا ہو رہا ہے, ہمیں سب پتہ ہے.
تو یہ کیسے پتہ ہے کہ جو ہمارا گلوب ہے، جو ہماری زمین ہے، وہ ایک ولیج بن چکی ہے. یہ سیٹلائٹس ہیں جو ہر وقت، یہ جو آپ کہتے ہو نا یہ تارے چل رہے ہیں، اصل میں یہ تارے نہیں ہیں، ستارے نہیں ہیں. یہ کیا ہیں؟ یہ سیٹلائٹس ہیں جو انسانوں نے خود بھیجے ہیں، جو زمین کا چکر لگاتے ہیں. ٹھیک، اور کیونکہ وہ ہمارے ذرا قریب ہیں اس لیے ہمیں نظر آتے ہیں. ٹھیک ہے، باقی سٹارز تو ہم سے بہت دور ہیں. اوکے، تو وہ جو ہے ان سیٹلائٹس کی وجہ سے آج زمین ایک پورے کا پورا ایک گلوبل ولیج ہے. آپ کو جی پی ایس کا پتہ ہے، گلوبل پوزیشننگ سسٹم کا، وہ کہیں بھی آپ کسی بھی ملک میں جا کے جی پی ایس آن کر لیں، وہ ایک ایک راستہ آپ کو بتائے گا. ٹھیک، تو اس طرح جو ہماری زمین ہے وہ ایک بالکل گلوبل ولیج بن چکی ہے، ایک زمینی گاؤں بن چکی ہے کہ پوری کی پوری زمین ایک گاؤں بن گئی ہے. اوکے، دیئر از کوریج آف آل امپورٹنٹ ایونٹس. کوریج کا مطلب جو لوگوں تک پہنچانا ہوتا ہے، سارے امپورٹنٹ ایونٹس کے بارے میں، مطلب جو بھی ایونٹس ہو رہے ہیں، جو بھی تقریبات ہو رہی ہیں آف دا ورلڈ، دنیا میں جو بھی واقعات ہو رہے ہیں، آن ٹیلی ویژن پر اس کی کوریج ہے، پوری دنیا دیکھ سکتی ہے. وی کین ہیو این ایزی ایکسیس کا مطلب ہوتا ہے رسائی، پہنچ. ہماری آسان پہنچ ہے ٹو آل کائنڈز آف انفارمیشن تھرو میڈیا. ہر طرح کی انفارمیشن کے بارے میں میڈیا کے ذریعے ہمارے پاس ہر طرح کی انفارمیشن ہے. آگے اسٹوڈنٹ 4 ہے، کین وی سے، کیا ہم کہہ سکتے ہیں، دا ورڈ از جسٹ اے کلک اوے، کہ ورڈ تو بس ایک کلک کی دوری پہ ہے. دیکھیں اسٹوڈنٹ نے کتنی اچھی بات کی ہے کہ ہم ایک کلک کرتے ہیں، مطلب موبائل پہ ایک ٹچ کرتے ہیں یا ہم ایک کمپیوٹر پہ ایک کلک کرتے ہیں تو جو بھی انفارمیشن آپ کو دنیا میں کسی بھی چیز کے بارے میں چاہیے آپ کو فوراً مل جاتی ہے. اوکے، ٹیچر مے بی ویل، ہاں مے بھی ہو سکتا ہے. ویل، اچھا. وڈ اینی ادر اسٹوڈنٹ لائک ٹو سے سم تھنگ آن اٹ، کیا کوئی اور اسٹوڈنٹ اس کے بارے میں کچھ کہے گا؟ مس عائشہ پوائنٹس آؤٹ دا اسٹوڈنٹ سٹنگ ایٹ دا اینڈ. مس عائشہ پوائنٹس کا مطلب اشارہ کرتی ہیں ایک طالب علم کی طرف جو کہ آخر میں بیٹھا ہوا ہے. تو وہ اسٹوڈنٹ نمبر 5، مطلب 5ویں بچے نے اب اس بات چیت میں حصہ لیا ہے. تو وہ کیا کہتا ہے، میڈم ان مائی اوپینین، جو میری رائے ہے، میڈیا پلیز اے ویری کنسٹرکٹیو رول فار دی سوسائٹی. میڈیا جو ہے، کنسٹرکٹیو کا مطلب تعمیری، تو جو میڈیا ہے وہ کسی بھی معاشرے کے لیے بہت بڑا تعمیری عمل جو ہے وہ پلے کرتا ہے. واقعی میڈیا کے ذریعے ہم جو چاہیں اپنے بچوں کو سکھا لیں، اپنی عوام کو سکھا لیں. بری خبریں پھیلانے کی بجائے ہم اچھی خبریں پھیلائیں، ہم لوگوں کو ہنر سکھائیں. میڈیا پہ ہم بہت کچھ اچھا کر سکتے ہیں. آپ کے پاس بھی اگر انٹرنیٹ ہے، وائی فائی کا سسٹم ہے، تو یوٹیوب بھری پڑی ہے ایسی چیزوں کے ساتھ جس سے آپ زندگی کے لیے بہترین ہنر سیکھ سکتے ہیں، آپ بہترین لرن کر سکتے ہیں. آپ کو اتنے اچھے ٹیچرز ملیں گے یوٹیوب پہ پوری دنیا سے. تو بس یہ ہے کہ آپ نے چوز اچھا کرنا ہے. ہر چیز کے 2 پہلو ہیں، اچھا بھی ہے برا بھی ہے، آپ نے خود اچھا چوز کرنا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے. اوکے، اٹ ریزز اویئرنیس. اویئرنیس کا مطلب ہوتا ہے لوگوں کو باخبر کرنا. ٹھیک ہے، لوگوں کو جو ہے کسی بات کے لیے جو ہے وہ چوکنا کرنا. اٹ ریزز اویئرنیس، یہ لوگوں میں جو ہے وہ لوگوں کو بتاتا ہے کہ جاگ اٹھیں. اویئرنیس کا مطلب ان میں ایک نئی امنگ پیدا کرتا ہے، ان میں ایک نیا ولولہ پیدا کرتا ہے. اباؤٹ مینی سوشل ایشوز، بہت زیادہ معاشرتی برائیوں کے بارے میں. لائک کرپشن مطلب بدعنوانی کے خلاف. ٹیررزم دہشت گردی. ڈرگ ایڈکشن، ڈرگ کا مطلب ہوتا ہے نشہ، ایڈکشن کا مطلب ہوتا ہے اس کی لت لگ جانا، اس کی عادت ہو جانا. ٹھیک ہے، ایڈکشن کا مطلب کسی چیز کی عادت ہو جانا، نشہ لگ جانا. تو ڈرگ ایڈکشن مینس نشے کی لت ہو جانا. اینڈ وائلیشن کا مطلب ہوتا ہے خلاف ورزی آف ہیومن رائٹس کا مطلب حقوق، انسانوں کے حقوق کی. میڈیا کے ذریعے تو ہمیں پتہ چلتا ہے، ہم اویئر ہوتے ہیں، ہم باخبر ہوتے ہیں کہ معاشرے میں جو کرپشن ہو رہی ہے، جو دہشت گردی ہو رہی ہے، جو لوگوں کو نشے کی عادت لگ رہی ہے اور جو خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں انسانوں کے حقوق کی، میڈیا اس سے لوگوں کو باخبر کرتا ہے. اوکے ٹیچر، یس
हाँ, यू आर राइट, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। स्टूडेंट नंबर 6 क्या कहता है, मीडिया हैज़ आल्सो बिकम ए माउथ पीस ऑफ द डाउन ट्रॉडन। अब ये जो लाइन है, ये जैसे हम एक मुहावरा नहीं यूज़ करते, उस तरह से यूज़ किया गया है कि जो मीडिया है वो माउथ पीस बन चुका है ऑफ डाउन ट्रॉडन। डाउन ट्रॉडन का मतलब होता है वो वाली चीज़ें जो एक नस्ल से दूसरी में चलती हैं, मतलब जो पेरेंट्स देखते हैं वही अपने बच्चों को सिखाते हैं, ठीक है। तो अब मीडिया ही है, जो मीडिया आज के लोगों को सिखाएगा अगलों में वो ऑटोमेटिकली चला जाएगा, ठीक है। तो मीडिया जो है वही एक एक जो है सिस्टम को चला रहा है ऊपर वाले लेवल से नीचे वाले लेवल तक। ओके, तो टीचर क्या कहती हैं, इस बच्चे ने किस तरह का मुहावरा यूज़ किया है। टीचर यस वेल सेड, टीचर कहती है हाँ बिल्कुल ठीक कहा। इट वुड नॉट बी रॉन्ग, ये गलत नहीं होगा टू से दैट, ये कहना कि मीडिया इज़ द मोस्ट विजिलेंट, मीडिया जो है वो सबसे ज़्यादा विजिलेंट का मतलब चौकन्ना, एक्टिव इंस्टीट्यूशन, इदारा है, दैट कीप्स जो रखता है एन आई ऑन एवरी सेगमेंट ऑफ सोसाइटी। सेगमेंट का मतलब होता है पहलू, हर पहलू पर नज़र रखता है, ठीक है। विजिलेंट का मतलब चौकन्ना और सेगमेंट का मतलब पहलू, ठीक है, हिस्सा। जो मुआशरे का एक हिस्सा नहीं दिखाता बल्कि सारे हिस्से दिखाता है। थ्रू डिबेट्स, डिबेट्स का मतलब होता है ये जो आपस में बातचीत करके मुकालमे करके, रिपोर्ट्स बना के, एंड टॉक शोज़, ये जो टॉक शोज़ घंटा घंटा बैठ के डिस्कस करते हैं गवर्नमेंट्स के बारे में, बाकी मुआशरती बुराइयों के बारे में। इट मेक्स एवरीवन आंसरेबल एंड अकाउंटेबल, ये हर किसी को बनाता है जवाबदा, और अकाउंटेबल का मतलब भी जवाबदाही है। ये दोनों मतलब कि आपने जो भी काम किया है, चाहे वो गवर्नमेंट है या चाहे वो कोई भी मुल्क का बंदा है, वो अपने काम के लिए जवाबदा है। ऐसे ही एक हदीस है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि तुम में से हर कोई निगहबान है और हर कोई जवाबदा है, ठीक है। तो आप जहाँ भी हैं, इफ़ आई एम अ टीचर, तो मैं जो पढ़ा रही हूँ मैं उसके लिए जवाबदा हूँ। यू आर स्टूडेंट, आप पढ़ रहे हैं, आप उसके लिए जवाबदा हैं, ठीक है। तो हम सब अगर अपनी तरीके से मतलब जो भी अल्लाह पाक ने हमें काम दिया है उसको हम ईमानदारी से करना शुरू कर दे, तो ये माशरा तो जन्नत की मिसाल बन जाए। अल्लाह ताला हम सब को मेहनत करने की तौफीक दे और अल्लाह ताला हम पे रहमतों की बारिश नाजिल करें। ओके, नेक्स्ट इज़ दैट इज़ वाई, यही वजह है, मीडिया हैज़ बिकम, मीडिया बन चुका है एन इंटीग्रल, इंटीग्रल का मतलब होता है लाजमी, पार्ट ऑफ आवर लाइफ। यही वजह है कि मीडिया हमारी ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा बन चुका है। नाउ अब आई वुड इनवाइट, मैं दावत दूंगी, वन ऑफ यू, आप में से एक को, टू सम अप का मतलब होता है खुलासा करें, द डिस्कशन, सारे के सारी बातचीत का। देखिए बच्चे, बार बार इसमें वुड यूज़ हुआ है, तो विल यूज़ करते हैं वहाँ पर जहाँ पर आता है गा, करूँगा, करेगी, ठीक है। तो वुड जो है अगर ज़्यादा सॉफ्ट बोलना हो ना तो विल को वुड कर देते हैं, मतलब ज़्यादा नरम मिजाजी इसमें आ जाती है, ठीक है। ओके, तो स्टूडेंट 1, आई वुड कंक्लूड, मैं मतलब जो कंक्लूड करूँगा, खुलासा करूँगा या ख़त्म करूँगा द डिस्कशन, इस बातचीत को, बाय सेइंग, कहते हुए, दैट के मीडिया कैन प्ले, मीडिया अदा करता है ए पॉजिटिव रोल, एक मुस्बत रोल, एंड हैज़ अ करेक्टिव इम्पैक्ट। करेक्टिव का मतलब क्या होता है, करेक्ट करना, बेहतर करना, ठीक करना, और इसका जो है करेक्टिव इम्पैक्ट है। इम्पैक्ट का मतलब क्या था, असर, इसका लोगों की ज़िंदगियां सही करने पे असर है। इफ़ इट वर्क्स ऑनेस्टली, अगर ये ईमानदारी के साथ काम करे। ओके, टीचर क्या कहती है यहाँ पे लास्ट पे, टीचर गुड कंक्लूजन, अच्छा कंक्लूड किया आपने, अच्छा एंड किया, ठीक है। आई एम हैप्पी, मैं बहुत खुश हूँ, दैट ऑल ऑफ़ यू हैव पार्टिसिपेटेड, कि आप सब ने हिस्सा लिया, इन दिस डिस्कशन, इस डिस्कशन में, एंड हैव एक्सप्रेस्ड, और ज़ाहिर किया, योर सेल्फ, आप खुद को, आप सब, आपने अपने आप को, वेरी वेल, बहुत अच्छा किया, आप सब ने खुद को बहुत अच्छा एक्सप्रेस किया है, ठीक। बच्चों के जहन में बात तो होती है लेकिन वो एक्सप्रेस नहीं करते, तो बच्चे एक्सप्रेस करना भी सीखें, ठीक है, लेकिन बेहतरीन तरीके के साथ।
نرم مزاجی سے آہستہ آواز میں. سورہ لقمان ہے قرآن پاک میں، آپ نے 8 کی اسلامیات میں پڑھا بھی ہے کہ انہوں نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی تھی، بیٹے ہمیشہ آواز آہستہ رکھنا کیونکہ اونچی آواز تو گدھوں کی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، زمین پر فخر سے نہیں چلنا. اوکے، تو اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہوں اور ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. تو نیکسٹ کیا ہوتا ہے؟ دا بیل رنگس، گھنٹی بجتی ہے. مس عائشہ سیز گڈ بائی ٹو دا کلاس اینڈ لیوز. مس عائشہ کلاس کو اللہ حافظ کہتی ہیں اور چلی جاتی ہیں. اوکے بیٹے، اللہ حافظ، فی امان اللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کے حامی و ناصر ہوں. آپ اس کو اچھا سا لرن کر لیں. فی امان اللہ. اگلے چیپٹر کے ساتھ ملتے ہیں انشاءاللہ. سوری.